मुफ्ती तारिक मसूद स्पेशल। तो आप अगर चाहते हो ना इंसान के बच्चे हम सब जिंदगी गुजारें इंसान के बच्चों की तरह, तो अल्लाह पे तवक्कुल एतमाद करके बच्चों के बाले होते ही लड़कियों के लड़कों की शादियां कर दिया करो। शादी करने के बाद वो इंसान का बच्चा बन जाएगा इंशाल्लाह। बहुत मुश्किल होता है पर उसकी, क्योंकि जिम्मेदार लोग कहते हैं भी मिच्योर नहीं हुआ। एक्चुअली मिच्योर तो भाई 50 कमारा छड़ा छाट 50 साल में भी मिच्योर नहीं होगा अगर उसकी शादी नहीं होती, बच्चे नहीं होते। मिच्योरिटी इंसान में औलाद के बाद आती है। जब वो औलाद बिगड़ गई ना, देखो दुनिया में इससे बड़ा कोई गम नहीं है कि आपका बच्चा आपके सामने आंखों में आंखें डाल के बात कर रहा हो और आपको तुर्की बतुर्की जवाब दे रहा हो। ये जो गम है ना औलाद का बदअखलाक, ये जमीन में गाड़ देता है इंसान। दोस्त बिछड़ जाए कुछ नहीं होता, हत्ता कि बीवी भी बागी हो जाए ना, रास्ता रखा है एक डिवोर्स का, खुला का। औलाद का क्या करोगे भाई? वो बीमार उंगली की तरह है, ना काट सकते हो ना रख सकते हो। इसलिए औलादों का बिगड़ना बर्दाश्त नहीं होता इंसान से। और आज जो औलाद, पहले जमाने में औलाद पता है क्या बिगड़ती थी? बस ये कि काफिर हो गई, मजहब चेंज। बाप को बाप फिर भी मानती थी, माँ को माँ, क्योंकि कल्चर था। नूह अलैहिस्सलाम का बेटा काफिर था, लेकिन ऐसा नहीं था कि बाप के दूसरे हुकूक भी अदा ना करता हो, क्योंकि कल्चर ये था कि भाई सब माँ बाप को फॉलो करेंगे। लेकिन आज आपकी औलाद अगर मजहब से फ्री, तो इसका मतलब वो सेकुलर बनेगी। और सेकुलर का मतलब आज की लुगत में, आज की डिक्शनरी में सेकुलर का मतलब क्या है? अब्बा से फिर तमीज से बात नहीं होगी, अम्मा से भी नहीं होगी। वाह अब्बा कौन हो, किधर से आए हो? वो गोरे ने तो पाबंदी लगा दी 10 बजे के बाद बात नहीं करना। वो गोरे का बच्चा था, थोड़ा सा कंट्रोल में होगा। आपका बच्चा जब मजहब से गया ना, तो 10 बजे वो कहेगा आप हु आर यू, आप कौन हो जो मुझ पे पाबंदियां लगाते हो? बहुत आगे निकलेगा, सारी हुदूद तोड़ देगा। जो हो रहा है, हमें तो आ रहे हैं ना केसेस हमारे सामने। एक इंतहाई अहम काम वो ये कि बच्चे बाले होते ही उनकी शादियां किया करो। कल्चर फॉर इसको सीरियस लो। आपको अपना फैमिली सिस्टम मजबूत करना है। देखो यहूदियों ने अपना फैमिली सिस्टम मजबूत रखा हुआ है। मैं जर्मनी गया हूं, वहां यहूदियों के बच्चे भी ज्यादा होते हैं, टाइम पे शादियां भी होती हैं। उनको पता है कि अगर हमने शादियां छोड़ दी ना और नस्ल रोक दी, यहूदियों ने अपने मजहब को बहुत मजबूत रखा हुआ है। और सारे यहूदी एक जैसे नहीं है। यहूदियों में भी कुछ सहयूनी है, कुछ नॉर्मल लोग हैं जो जुल्म को प्रमोट नहीं करते, बल्कि वो मुसलमानों के साथ खड़े हैं। तो लेकिन मजहब को उन्होंने बचा के रखा हुआ है बहुत हद तक, जो उनके बस में है। वजह क्या है? उनको पता है कि फैमिली सिस्टम मजबूत होगा तो मजहब बचेगा, वरना नहीं। तो आप अगर चाहते हो ना इंसान के बच्चे हम सब जिंदगी गुजारें इंसान के बच्चों की तरह, तो अल्लाह पे तवक्कुल एतमाद करके बच्चों के बाले होते ही लड़कियों के लड़कों की शादियां कर दिया करो। शादी करने के बाद वो इंसान का बच्चा बन जाएगा इंशाल्लाह। बहुत मुश्किल होता है पर उसकी, क्योंकि जिम्मेदार लोग कहते हैं भी मिच्योर नहीं हुआ। एक्चुअली मिच्योर तो भाई 50 कमारा छड़ा छाट 50 साल में भी मिच्योर नहीं होगा अगर उसकी शादी नहीं होती, बच्चे नहीं होते। मिच्योरिटी इंसान में औलाद के बाद आती है। मेरे पास कितने मैं केसेस वाकया सुना रहा हूं। एक साहब शराब पीते थे, कहते हैं मेरे जिस दिन बेटी पैदा हुई है ना, उस दिन से मैंने बोतल उठा के फेंक दी कि यार मेरी शराब का इस बच्ची के मुस्तकबिल तबाह हो जाएगा। औलाद इंसान को बहुत सारे जराइम से रोक देती है। ये बैरियर है बहुत बड़ा। आप नस्ल ही रोक लिया आपने, ना घर ही नहीं है आपका, बीवी नहीं है, बच्चे ही। लोग कहते हैं बीवी टेंशन है, पूछेगी कहां जा रहे हो, कहां से। ये टेंशन पालने की चीज है, ये बुराइयों से रोकेगी आपको। पुलिस टेंशन है या नहीं है? लेकिन जिन मुल्कों में पुलिस नहीं है, वो फिर हर आदमी एक दूसरे के लिए टेंशन बना हुआ है उसमें। तो बीवी को पुलिस समझ के रख लो घर में भाई। तो गर्लफ्रेंड से कौन वो पूछे ना पूछे, आप बोले जाओ अरे ब्रेकअप 2 मिनट में क्या होता है। लेकिन जब शादी होती है तो 2 खानदान इन्वॉल्व होते हैं, उसमें ब्रेकअप आसान नहीं होता। तो आपको फिर अपनी बच्चियों का डर होता है, यार हम इस तरह ब्रेकअप करें हमारी बच्चियों के घर खराब होंगे, बहुत सारे मसाइल हैं। तो अल्लाह ताला को खानदानी लोग पसंद हैं, तो इसलिए जल्द निकाह को क्या करो, अपनी सोसाइटी में प्रोमोट। बच्चों को खुद ही बोल दिया करो, जब बाले हो जाए ना तो उनको खुद ही बोल दिया करो, बेटा दाएं बाएं मत जाओ, मैं तुम्हारी शादी करा रहा हूं। अलबत्ता अपने खर्चे पे शादी कराने में फिर दो चीजें। अगर बच्चा बासलाहियत है और आपके घर में जगह भी है, अब आप ही का घर 2 कमरे का हो तो खिड़की में थोड़ी रखोगे या अलमारी में थोड़ी रखोगे बहू को, या किसी क्या कहाँ लेके जाओगे उसको, रोड पे थोड़ी बिठाओगे। तो घर बड़ा हो आपका इतना कि उसमें बहू समा सकती हो, बहू भी मुनासिब साइज की हो। बात बहुएं माशाल्लाह जो इतनी साइज की बर्गर खा के आ रही हैं कि वो नॉर्मल साइज के कमरों में समा भी नहीं सकती। तो नॉर्मल साइज की बहू हो,
اور آپ کے گھر میں جگہ ہو اور آپ کا بچہ جو کام آپ نے اس کے ذمے لگایا ہے اس کو فوکس کیا ہوا ہے, آوارہ نہیں ہے, آپ کو پتہ ہے آج نہیں کما رہا لیکن کل کما لے گا, تو پھر اسلام یہ کہتا ہے اپنے خرچے پہ باپ شادی کر دے. واجب تو نہیں ہے لیکن اپنے خرچے پہ کر دے. اس سے بہو بھی آپ کی فرما بردار بن کے رہے گی, آگے اولاد کی آپ کو محبت ملے گی. ان کو پتہ ہے گھر کے سربراہ ہیں, خالی پیلی کے سربراہ نہیں ہے, انہوں نے خرچہ کیا ہے. ابھی ایک ڈھیلے کا خرچہ ہو نہیں رہا ہوتا باپ کا, بہو کہتی ہے تو ہمارے باپ نے تو ہمیں اتنا کھلایا, سسر تو دو ٹکے کا خرچہ ہوا نہیں ہے, تو کیا کس بات کا سسر ہے, تو بڑا بن کے دکھائے گا تو کچھ ہوگا نا. تو اگر بچہ سمجھدار ہے, آپ کے گھر میں بہو رکھنے کی جگہ بھی ہے, اور پھر یہ ڈر بھی نہ ہو کہ ساس بہو کے جھگڑے بھی ہوں گے. بعض دفعہ یہ ہوتا ہے بہو گھر میں لے آئے, ایک نئی جنگ شروع, آپ کی بیوی کی بہو سے لڑائیاں شروع, تو پھر آدمی کہتا ہے یہ کیا ہو رہا ہے, وہ پھر نہیں نمٹا سکتا. کسی کا باپ بھی نہیں جھگڑوں کو سدھرا سکتا, صحیح بتا رہا ہوں. ایسی صورت میں تو پھر الگ رکھو, نہیں الگ جاؤ. تو لیکن اگر یہ ساری تحفظات نہیں ہیں تو پھر کر دیا کرو شادی. میں آپ کو بھی پوتا ملیں گے. جاپان میں بڑھاپے میں رینٹے بندہ مل رہا ہے, تو آپ کو جوانی میں پوتا مل جائے یار, کیا چاہیے, کیا خیال ہے. میں الحمدللہ اتنا بوڑھا نہیں ہوں, آپ کو پتہ ہے, ابھی جوان ہی ہوں. میرے نواسے ہیں ماشاءاللہ, ایسی پیاری میری نواسی ہے, چھوٹی سی ایسی گھوم رہی ہوتی ہے. پھر پوتے نواسوں میں فائدہ یہ ہوتا ہے کہ باپ میں تو یہ ہے کہ بچوں سے آپ کو محبت ہوگی, لیکن ذمہ داری بھی کس کی ہوگی, آپ کی. پوتے نواسوں میں تو ذمہ داری ان کے ماں باپ کی, آپ سے صرف انجوائے کرنا ہے. کیا خیال ہے, نہ پیمپر کا خرچہ. اب ہماری نواسی گھر میں آتی ہے, میں پیار کرتا ہوں, مجھے بڑی اچھی, چھوٹے بچے ایسے روبوٹ کی طرح ٹھیکنے سے گھوم رہے ہوتے ہیں. ذمہ داری ساری اس کے ماں باپ کی ہے بھائی. جیسے ہی پیشاب کا ٹائم آ گیا پکڑا دیں گے بھائی یہ لوگ ہے بھائی اس کو پیمپر چینج کرو. تو دادا دادی نانا نانی یہ زیادہ انجوائے کرتے ہیں پوتے نواسوں کو. تو جوانی میں بن جاؤ جب انجوائے کرنے کی عمر ہے, ایسا نہ ہو کہ تمہارے نہ نظر آ رہا ہو نہ سنائی دے رہا ہو, پھر کیا فائدہ دادا بننے کا یار. تو تم اپنے بچوں کی شادیاں کراؤ گے, اس میں تمہارا فائدہ ہے. قرآن کیا کہتا ہے, خلق لکم من انفسکم ازواجا, اللہ نے تمہارے لیے بیویاں پیدا کی, وجعل لکم من ازواجکم بنین وحفدا, اس سے تمہیں بیٹے بھی دیے پوتے بھی دیے. تو اللہ اگلی نسل کو بھی نا اولاد کے طور پہ ہی بیان کر رہا ہے. اس کو اپنی اولاد سمجھو, اپنے بیٹوں کی شادیوں کو کیا سمجھو کہ بھائی اس سے جو نسل ملے گی وہ ہماری ہی ہوگی. ذمہ داری یہ کم وقت اٹھائے گا, انجوائے کون کریں گے, ہم کریں گے. لیکن یہ اس بچے کے بارے میں جو ذمہ دار ہو, جس کا پتہ ہو کہ پڑھائی کو فوکس کر رہا ہے, ورنہ ذمہ دار نہیں ہے پھر نہیں کرو. یہ تو وہ ایسا پڑھے گا نا, وہ بہو کو لا کے تمہارے خرچے پہ ڈال دے گا ایک ڈھیلے کا, کیونکہ شادی بھی ہو گئی اس کی, اب دماغ بھی اس کا جو ہے نا وہ فری ہو گیا ہے, تو وہ بالکل ہی بیکار پڑ جائے گا. ایسے بھی واقعات ہوئے, نالائق بچے کی شادی کرا دی باپ نے, وہ اور نالائق ہو گیا. اور پھر میرا بیان سنتے تھے, نسل بڑھانے پر اسپیڈ سے بچے پیدا کیے جا رہے ہیں, بچے دے دنادن ہر سال آ رہے ہیں, ذمہ داری اٹھانے. تو اب باپ کہہ رہا ہے یار یہ تو پوتے نواسے میرے لیے نعمت جب ہے, جب خرچہ تو اٹھانا, تو خرچہ بھی سارا میں نے تجھے بھی پالا, تیری بیوی کو بھی پال رہا ہوں, تیری بچوں کو بھی پالوں گا, تو کیا پیڑے کھانے کے لیے آیا یہاں پہ. اگر نالائق بچہ ہو پھر نہیں کرو یہ کام. تو اس لیے جلد نکاح کو بھی بھائی اس کو دینی اور مذہبی فریضہ سمجھ کے دیکھو. گوروں کے ہاں, ہندوؤں کے ہاں شادی بیاہ ان کا کلچر ہے, ہمارا کلچر نہیں ہے, مذہب ہے. مذہب کا حکم ہے, اللہ کا حکم ہے, اللہ رسول کا حکم ہے. انکحوا الایاما, یہ قرآن کی آیتیں ہیں. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے, نہیں سمجھو گے بھائی. اچھا بھائی, کمپنی والے کریڈٹ ادھار لینے پر کمیشن دیتے ہیں, کیا یہ ان کو دینا جائز ہے؟ ادھار کارڈ لینے پر کمیشن لیتے ہیں, جائز کہاں سے ہو گیا بھائی, تو سود ہے. اچھا بھائی بھائی یار یہ فرقوں کے نام نہ لو, نام لے کے لکھا ہوا فلانا فرقہ یہ کہتا ہے, ڈمکانا فرقہ یہ کہتا ہے اس کا ذبیحہ حلال نہیں, دوسرا کہتا ہے فلانے کا حلال نہیں ہے. بھائی جو شرک کر رہا ہو اس کا ذبیحہ حلال نہیں ہے بس, چاہے وہ کوئی بھی مسلک کا ہو. اب یہ کہاں سے مسئلہ نکالا, یہ تو اصل تو یہ جو ملت کا حکم ہے نا کہ ملت اسلامیہ ہو, یہ تو قرآن کا حکم ہے. قرآن نے اہل کتاب کو اس سے مستثنیٰ کیا, یہود و نصارہ کو. تو جتنا استثناء قرآن نے کر دیا اتنا تو ہوگا, جو قرآن نے استثناء نہیں کیا وہ مستثنیٰ نہیں ہوگا. تو مسلمانوں میں جو مشرک ہے اس کو یہود و نصارہ پہ قیاس نہیں کر سکتے, کیونکہ یہود و نصارہ سے زیادہ بڑا جرم ہے اس کا, کیونکہ وہ تو نبی کو مانتے نہیں. یہ توحید پرست پیغمبر کو مان رہا ہے, ان کی تعلیمات کو مان کے بھی شرک کر رہا ہے, واضح طور پہ شرک ہو, تو یہ جرم زیادہ بڑا ہے. لہذا ان کو یہود و نصارہ پہ, مسلمانوں میں جو مشرک پیدا ہو گئے ان کو قیاس نہیں کیا جا سکتا.
बुरी आदत छोड़ने की नसीहत की। भाई किसी को बुरी आदत पड़ गई हो तो उसके तरीका ये है कि अपने ऊपर कोई जुर्माना रखे, कोई सज़ा रखे, तबलीग में वक्त लगाए, काफ़ी अरसे तक बचा रहेगा उस गुनाह से, और फिर आहिस्ता आहिस्ता बुराई की आदत छूटती है, अचानक नहीं छूट जाती। अपने ऊपर कोई सज़ा रखेगा ना तो वो कम हो जाएगी, होते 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 आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म हो जाएगी, एकदम से मुश्किल होती है। और कोई सवाल, बस लास्ट क्वेश्चन ले लेते हैं। लड़कियां शादी के लिए लड़कों में आजकल बहुत परफेक्शन है। यार वो एक सेकंड, वो पर्ची जो ख़वातीन की तरफ से आई थी ना, उन्होंने एक पर्सनल सवाल भी पूछा था, उन्होंने कहा था इसका आप पर्सनल मुझे जवाब दे दें, तो वो मुनासिब नहीं है, ठीक है ना, किसी की जेब में जाना। अच्छा भाई, मुफ्ती साहब क्या लिखा हुआ, क्या जुराब पर मसा करने से वुज़ू हो जाता है? देखो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो मसा साबित है वो खुफ़ैन पर साबित है, और जौरब का जो लफ्ज़ हदीस में आया है वो भी खुफ़ैन के माना में आया है। इसकी दलील क्या है? सहाबा किराम के दौर में जो मोज़े होते थे ना, वो जूतों की जगह इस्तेमाल होते थे। तो अब कुरान ने हुक्म दिया है पाँव धोने का, ये बहुत मजबूत है कुरान का हुक्म पाँव धोने का। तो इतनी मजबूत दलील के खिलाफ जब भी जाएंगे जब इस जैसी कोई मजबूत दलील हो, तो हमें उन मौज़ों के बारे में मिलती है जो जूतों की जगह इस्तेमाल होते हैं। तो इसलिए तमाम फुक़हा ने, इमाम अहमद इब्न हम्बल, इमाम शाफ़ी, इमाम मालिक, इमाम हनीफा ने कुछ न कुछ शर्तें लगाई हैं कि वो शर्तें जब तक सॉक्स में नहीं पाई जाएंगी उस वक्त तक मसा उन पे जायज़ नहीं होगा। वो शर्तें इसलिए लगाई हैं, उसकी बेस ये है कि वो जूतों की जगह इस्तेमाल हो, बुनियादी है। अब किसी ने कहा इतने किलोमीटर चलना मुमकिन हो, किसी ने कहा पानी ना जाता हो, ये वगैरह वगैरह, खुद अपने पाँव पे वो अपने सहारे से खड़े रह सकते हो, वगैरह वगैरह। ये जो आम सॉक्स हैं इस पे मसा हमें कहीं भी हदीस से साबित नहीं है। लोग हदीस पेश तो करते हैं, लेकिन भाई पैगंबर की हदीस का वो मफहूम बयान किया जाएगा ना जो उस जमाने में जिस किस्म के सॉक्स इस्तेमाल हो रहे थे, चाहे वो सॉक्स कहें या खुफैन कहें, कुछ भी कहें। तो इसलिए चारों अइम्मा के नज़दीक कुछ न कुछ शर्तें हैं। लिहाजा ठीक है, बात सऊदिया के उलमा ने हर तरह के मौज़ों पे मसा जायज़ करार दे दिया, लेकिन हमारी नज़र में उनका ये कौल इजमाई उम्मत के भी खिलाफ है और दलील के भी खिलाफ है। तो हम ये नहीं कह रहे किसी आलिम से लड़ें, कोई आलिम अगर कर रहा है तो उनको ज़ाती तौर पे करने दें। आपने जब तकलीद करनी है, इत्तिबा करनी है, तो उन मुज्तहिदीन को फॉलो करें ना जो ज़्यादा बड़े मुज्तहिद थे। अब एक साहब ने एक फतवा लिया शेख बिन बाज रहमहुल्लाह ताला से, सऊदिया के बड़े परहेजगार मुफ्ती थे वो। तो मैंने उनसे कहा यार ये तो चारों फ़िक़ा में इमाम अहमद बिन हम्बल और इमाम शाफ़ी सब की राय इसके खिलाफ है। आप कहते हैं कि भाई मैं सऊदिया के मुफ्ती को फॉलो करूँगा। मैंने कहा यार सऊदिया के मुफ्ती को तो आप फॉलो कर रहे हैं, लेकिन इमाम अहमद इब्न हम्बल तो इमाम बुखारी के उस्ताद हैं। अगर आपने फॉलो दलील की बेस पे करना है तो फिर मैंने उनको दलाइल दिए कि इनका जवाब दें आप। अगर आपने इस बेस पे करना है कि मैं किसी मुफ्ती को फॉलो कर रहा हूं, तो फिर मुफ्ती तो वो ज्यादा बड़े मुफ्ती थे। तो फिर मैंने उनसे कहा और अगर आपने शेख बिन बाज ही को फॉलो करना है तो फिर शेख बिन बाज के फला फतवे को भी आप फॉलो करो। शेख बिन बाज रहमहुल्लाह ताला बहुत परहेजगार आलिम थे, वो मुत्तकी थे, उसमें कोई दो राय नहीं हो सकती। उनका तो फतवा ये है कि जो एक नमाज जानकर छोड़ दे वो काफिर है, ये उनका कौल है और उनका फतवा है। इस पर उनके पास दलाइल भी हैं। मैंने कहा इसमें आप उनको फॉलो क्यों नहीं कर रहे? तो ये जो है ना, कहीं भी ये उम्मत टिक नहीं रही है, कहीं इसके पाँव, इससे लाउबालीपन पैदा होता है। किसी आलिम की शान में गुस्ताखी तौहीन ना करें, लेकिन आप अगर दलील पे चलेंगे तो फिर पूरा प्रॉपर वे में फ़िक़ा पढ़ें, आप अपने अंदर वो सलाहियत पैदा करें। और आज मुमकिन नहीं है वो सलाहियत। उन लोगों ने सहाबा ताबीन के दौर की नमाजें देखी हैं अपनी आंखों से, लेकिन अगर किसी में मुमकिन भी है तो अपनी ज़ात की हद तक रखे हुए। अवाम को यही हुक्म दिया जाएगा भाई जो मज़ाहिब मुदव्वन मुतदाविल चले आ रहे हैं इन्हीं में से किसी एक को फॉलो किया जाए, वरना ये बेलगाम फिरके बनते चले जाएंगे। कुरान और सुन्नत के नाम पे इतने फिरके बनेंगे, बन चुके हैं, अभी और क्या रह गया है। पत्थर उठाओ कोई नया फिरका, वो उसकी नहीं सुन रहा, वो उसकी नहीं सुन रहा, वो उधर से कुछ कह रहा है, वो उधर से, तो अजीब सा ही हिसाब बन जाएगा, प्रोग्राम तो सारा बढ़ जाएगा हमारा। मुफ्ती साहब ये हो चुका है मेरे भाई। और भी जी जनाब। हमारे लड़के लड़कियां आजकल शादी के लिए सीरियस नहीं हो रहे। कमारे लड़के लड़कियां आजकल शादी के लिए सीरियस, हमारे सिंगल जो है, जो हाँ रिश्ते में हर चीज में परफेक्शन भी देखते हैं। बहुत, ये बिल्कुल यही तो मैं रो रहा हूँ। गर्लफ्रेंड बना के दोस्तियाँ लगाएंगे, सीरियस नहीं हो रहे शादी में, तो इसका अजाब आएगा फिर भाई। तो हो जाओ सीरियस। बहुत ज़्यादा परफेक्शन भी देख रहे होते हैं, ये बात सही कह रहे हैं। बिल्कुल ऐसा जो है ना, मैंने एक अक्सर वाक़या सुनाता हूँ। वो हमारे एक दोस्त ने रिश्ते का किसी को बोला हुआ था, तो लड़की पसंद ही नहीं आ रही थी उनको कोई।
اتنی پرفیکٹ لڑکی چاہیے تھی ان کو. ایسے لوگوں کو چپت بہت خطرناک لگتی ہے. پھر ایک ہر لحاظ سے وہ اردو اسپیکنگ تھے, انہوں نے کہا لڑکی اردو اسپیکتی ہو, پہلی بات, اس کا قد اتنا ہو, کلر ایسا ہو, ایجوکیشن اتنی ہو, وغیرہ وغیرہ, ساری شرطوں پہ ایک لڑکی پوری اتر گئی. صرف ایک خرابی یہ تھی کہ اس کی یہ چھوٹی انگلی ڈبل تھی, یعنی چنگلی بعض لوگوں کے, ہمارے ایک ریلیٹیو ان کے 2 انگوٹھے تھے. اب پتہ نہیں بایو میٹرک کے لیے کون سا انگوٹھا دیا ہوگا انہوں نے. خیر, تو 2 انگلیاں تھی. ہم نے بولا کر لے بھائی, کہہ رہے نہیں, ایک ہی شادی ہے, میں کیوں اس 2 انگلیوں والی سے کیوں کروں. اچھا, پھر ان کی جہاں شادی ہوئی نا, وہ مجھ پہ بعد میں ناراض ہوئی. میرا قصہ آپ نے بیان میں سنا دیا, میں نے ان سے سوری کر لیا تھا, لیکن اب وہ قصہ پھیل گیا ہے. اب سوری تو کر چکا ہوں میں, اور قصہ بہت پرانا بھی ہو گیا ہے. ان کو خیر انہیں ناراض نہیں ہوئے, تھوڑا سا بس ہوئے تھے, یار یہ کیا ہو گیا. میں نے کہا ہوا تو صحیح ہے نا, تو آپ کو منع کر رہے تھے. میں نے ان کے پیشگوئی کر دی تھی کہ ان کی شادی ایسی خاتون سے ہوگی جو طبیعت سے دھوئے گی ان کو, کیونکہ جو بہت زیادہ اونچا معیار کرتے ہیں نا, یہ تکبر ہے ایک قسم کا. آپ جتنے ہو یار چلتا ہے, دنیا مسافر خانہ ہے بھائی, اتنا زیادہ کیا آپ نے معیار اونچا کر لیا. تو وہ پھر نتیجہ کیا نکلا, ان کی شادی کسی خاتون سے ہوئی, اس نے چور بھی تھی وہ ماشاءاللہ, گھر کا سارا سونا غائب کیا, چوریاں کی, یہ کیا وہ کیا. وہ بیزار آ گئے کہ یار میں کدھر پھنس گیا ہوں. اچھا, پھر انہوں نے کہا یار میں اس کے خلاف کیس کرتا ہوں. اس نے پہلے FIR کٹا کے جیل بھیج دیا ان کو. یعنی وہ کہہ رہے ہیں یار میں کدھر پھنس گیا نا میں. ہم نے کہا تیرے ساتھ کیا ہو رہا ہے, بالکل وہ 2 انگلیوں والی اب تجھے یاد آ رہی ہوگی. تو بہت زیادہ جو پرفیکشن میں جاتے ہیں نا, خواتین بھی یا مرد بھی, ان کے ساتھ پھر مشاہدہ یہ ہے کہ ایسا ہوتا ہے. اس لیے میں نہیں کہہ رہا کہ جو آڑا ترشا آ رہا ہے تو آپ فوراً آنکھ بند کر کے شادی کر دیں, لیکن بھائی تھوڑا سا کمپرومائز. اچھا, خواتین میں ایک مسئلہ لڑکیوں میں یہ ہے, دیکھو انہوں نے اپنے باپ کے گھر میں جو دولت دیکھی ہوتی ہے نا, وہ شوہر کی آمدن ویسی نہیں ہوتی. وہ کہتی ہم نے ہمارا باپ تو یہ کرتا تھا, میاں تو یہ. بھائی جب آپ کے ابا کی یہ عمر تھی نا, اس وقت آپ کے ابا بھی ایسے ہی کرتے تھے. یہ بڑا مسئلہ ہے. اپنی اماں سے پوچھو کہ جب اماں کی شادی ہوئی تھی تو کیا ابا کے مالی حالات اتنے اچھے تھے؟ اب 50-60 سال کے ابا ہو گئے ہیں, تو ظاہر ہے کماتے کماتے ایک عمر گزر گئی. تو تمہارا میاں ابھی چھڑا چھاٹ ہے, 22-23 سال کا ہے, لوڈا لپاڑا, وہ پان گٹکے کا خرچہ نکال لے بڑی بات ہے. تو جب وہ بھی 50-60 سال کا ہوگا تو اس کی بھی آمدن اتنی ہو جائے گی. وہ اپنے ابا سے کمپیئر کر رہی ہوتی ہیں اس کو. بھائی ابا سے کرنا ہے لیکن اس وقت کرو جب ابا 22 سال کے تھے. تو یہ بڑا مسئلہ آج کل لڑکیوں میں چل رہا ہے کہ وہ اپنے شوہر کو دیکھتی ہے وہی اسٹینڈرڈ ہمیں دے جو باپ نے دیا. وہ باپ کا وہ والا ابھی نہیں دے گا, وہ اس وقت دے گا جب آپ کے ابا نے آپ کی اماں کو جب دیا ہے, وہ بھی 20 سال کے بعد دیا, تو وہ بھی 20 سال, اس وقت تک تھوڑا گزارا چلانا پڑے گا. تو یہ ہے حساب کتاب, اللہ کرے سمجھ میں آ جائے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. میرا سوال یہ ہے کہ آج کل کسی چیز کی ایسی سچویشن آ جاتی ہے کہ ضرورت پڑتی ہے انسان کو, جی, اس میں اللہ کا حکم بھی ہوتا ہے کہ آپ جلدی کریں, اور ضرورت بھی ہوتی ہے, لیکن بعض دفعہ گھر والوں کی طرف سے رکاوٹیں ہوتی ہیں. نکاح میں گھر والوں کی طرف سے رکاوٹیں, اور چیزوں میں بھی کسی چیز میں رکاوٹ ہوتی ہے, اور ہم پھر ان کے اگینسٹ جا کے کر لیتے ہیں. دیکھو جو مباح چیزیں ہیں نا, وہ شریعت نے اجازت دی ہے آپ کو, اس میں والدین کی اطاعت لازم نہیں ہے. آپ نکاح کرنا چاہتے ہیں, والدین کہہ رہے ہیں نہیں کرو, بسم اللہ, والدین کی اطاعت لازم نہیں ہے. ان کے اگینسٹ جا کر اگر والدین کہتے ہیں پڑھو, آپ کہتے ہیں میں تجارت کرتا ہوں, تو آپ تجارت کر سکتے ہو, اس میں ضروری نہیں. والدین کہتے ہیں آپ انجینئر بنو, آپ کہتے ہیں مجھے ڈاکٹر بننے کا شوق ہے. تو یہ چیزیں اسلام نے رائٹس دیے ہیں جو ہر آدمی کو دیے ہیں, اس میں کوئی زبردست. فقہاء نے یہاں تک لکھا ہے اگر کوئی سفر کرنا چاہتا ہے تجارت کے لیے, ماں باپ کہہ رہے ہیں نہیں سفر نہیں کرو, تو پھر بھی کر سکتا ہے وہ سفر. سمجھ رہے ہیں؟ ہاں, ماں باپ کو نقصان نہ ہو رہا ہو, گھر میں خدمت کے لیے اکلوتا تھا, پھر ایک الگ بات ہے. اگر اکیلا نہیں ہے تو پھر یہ نہیں کہ پھر تو بعض ماں باپ بالکل اولاد کو یرغمال بنا لیں گے نا, کچھ کرنے ہی نہیں دیں گے. ایسے بھی میں نے والدین دیکھیں کچھ بھی نہیں کرنے دیتے, بچوں کی زندگیاں گھروں میں ہی برباد ہو گئی. تو یہ کچھ رائٹس ہیں جو انسان کے حقوق ہیں, یہ پھر اس میں انسان آزاد ہے. ماں باپ کو تکلیف نہ ہو, بس اس کا خیال کرے.